सब आपको पहले शामिल गुफ्तगू कर लें। बिग प्रोफेसर हाफिज़ साहब ने बड़ा अच्छा उन्होंने एक्सप्लेन किया इस वाक़े के हवाले से। आपकी बता दें कि ऐलान नबूवत के बाद जो कुफ़ार मक्का थे उनका रवैया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अक्सर तब्दील होता हुआ हमने देखा। ऐलान नबूवत से पहले वो कुछ और थे, नबूवत के ऐलान के बाद उनका रवैया कुछ और गया, वो क्या था? और फिर जब तक हिजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कर ली थी तब वो कौन कौन से ऐसे हथकंडे और अच्छी हरकतें करते रहे? ज़रा उस पर रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो यह है कि हाफिज़ साहब ने बहुत अच्छा नहीं बहुत ही अच्छा एक्सप्लेन किया जी, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक के इल्म में, अमल में, उम्र में इजाफा फरमाए। आमीन आमीन। जो सवाल आपने किया है ना, सबसे पहली बात तो ये है, अगर हम देखें ना, अल्लाह पाक ने फ़तह मक्का के हवाले से कुरान में फरमाया है, वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिलु इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। ये तो हकीकत है। अल्लाह पाक ने फरमाया, अपने प्यारे हबीब की ज़ुबान मुबारक से इस बात का इजहार करवाया है, ऐ मेरे प्यारे हबीब आप अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमा दीजिए, हक़ आ गया है, बातिल मिटने वाला है और बेशक बातिल ही मिटने वाला है। एक तो ये वाली बात है। दूसरी बात ये है कि हमें इस बात को समझना चाहिए, मक्का को हर ज़माने में एक मरकज़ी हैसियत हासिल रही है जी। हर ज़माने में तो अल्लाह पाक ने वहाँ पर जो कुफ़ार की मरकज़ी हैसियत थी उसको ख़त्म करवाने के लिए अल्लाह पाक ने फ़तह मक्का के ज़रिए उनकी मरकज़ी हैसियत को ख़त्म करवा कर वहाँ पर इस्लाम का गलबा फरमा दिया। और इसके साथ साथ हमें इस बात को भी पेश नज़र रखना चाहिए, कुफ़ार व मक्का की यानी कुफ़ार और मुशरिकीन की जितनी भी साजिशें थीं, रीशा दमानियाँ थीं, अल्लाह पाक ने उनकी तमाम की तमाम साजिशों का पर्दाचाक फरमाया है। और उनके जितने भी रीशा दमानियाँ थीं, उनके इल्ज़ामात थे, अल्लाह पाक ने उन तमाम इल्ज़ामात का जवाब अल्लाह पाक ने कुरान अज़ीज़ में दिया है। और दर हकीकत ये है कि अहले ईमान को भी इस बात का दर्स दिया है, तकलीफ़ आए, मुसीबत आए, आपने अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करना है। ज़ाहिर सी बात है, एक बंदा मोमिन की ज़िंदगी का मकसद क्या है? मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। तो हमें इस बात को समझना चाहिए, फ़तह मक्का जो है ना, ये एक ऐसी फ़तह है कि जिसमें बग़ैर किसी खून के, बग़ैर किसी कत्ल के ये वाला मक्का जो है वो फ़तह हुआ है। और ये देखें, ये अल्लाह पाक की कुदरत का इजहार है कि अल्लाह पाक जो चाहे वो कर सकता है। और दूसरे नंबर पर देखा जाए तो इसके अंदर अल्लाह पाक ने अपने प्यारे हबीब की अज़मत को उजागर फरमाया है। देखें, वो लोग जो आपको तकालीफ दिया करते थे, आपको अज़ियतें दिया करते थे, आज फ़तह मक्का वाले दिन वो सारे के सारे लोग आपके सामने हैं। और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका अफ़्व दरगुज़र देखिए, आपने फरमाया कि जाओ मैंने तुम सबको माफ़ फरमा दिया। हाफिज़ साहब ने बड़ी खूबसूरत एक शुरू में एक बात की थी कि फ़तह मक्का जो है ना, एक ऐसी अज़ीम व शान फ़तह है कि जो दर हकीकत इस्लाम की सरबुलंदी का अज़ीम व शान दिन है। इसी दिन देखा जाए तो पहले इतने लोग जो है वह दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे कि जितना के फ़तह मक्का के बाद जो है वो लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। तो इससे अंदाज़ा होता है, अगर हम लोग जो हैं वो किसी के दिल में अपना घर बनाना चाहते हैं, अगर हम किसी के दिल में अपना मकाम और अपनी इज़्ज़त पैदा करना चाहते हैं, फिर हमें जो है वो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को अपनाना चाहिए। और इसके साथ साथ एक और बात बड़ी आम है, वो बात यह है कि अहले ईमान जो हैं उनको हर हाल में अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखना चाहिए और दीन की सरबुलंदी के लिए किसी भी किस्म की कुर्बानी से दरेक नहीं करना चाहिए। आप देख लीजिए, यही सहाबा इकराम है जिनको अपना वतन छोड़ना पड़ा, अपने घर बार, अपने अजीज़ रिश्तेदार, सब का सब कुछ कुर्बान करना पड़ा। आज वही लोग हैं अपने घर वापस आ रहे हैं। तो मतलब ये है कि फ़तह जो है वो हमेशा हक और सच की होगी। बातिल ज़ाहिरी तौर पर हमें दिखाई देता है कि वो कामयाब है, लेकिन वो कामयाब नहीं है, वो लोगों की नज़रों में कामयाब है। कामयाब भी हकीकत में वही है जो अल्लाह की नज़र में है। बज़ाहिर तौर पर देखा जाए, अल्लाह पाक ने सूरह बकरा में भी इस बात को बयान फरमाया। हम देखते हैं हमारी नज़र में एक शख्स जो है वो बड़ा कामयाब है, वो आपकी नज़र में हो सकता है, लेकिन कामयाब वो है जो अल्लाह की नज़र में हो। और अल्लाह की नज़र में कामयाब वही शख्स है जो अल्लाह के फरमान पर अमल करने वाला और उसके रसूल के फरमान पर अमल करने वाला हो। यहाँ पर वो तमाम के तमाम सहाबा इकराम है जो फ़तह मक्का, यानी जब मक्का फ़तह हुआ तो मक्का में दाखिल हो रहे हैं और वो दीन की सरबुलंदी का नारा बुलंद करते हुए दाखिल हो रहे हैं। आज वो सारे के सारे उनके अजीज़ रिश्तेदार प्यारे हैं और सहाबा इकराम की ज़ुबानों पर ये वाले अल्फाज हैं। तो आज बदले का दिन है,
یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں مکہ میں داخل نہیں ہونے دیا تھا۔ اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جب یہ پیغام پہنچا، یہ کلمات پہنچے، تو آپ نے فرمایا نہیں، جاؤ ان ساروں کو بتا دو آج ہم نے ساروں کے لیے عام معافی کا اعلان فرما دیا ہے۔ سورہ نصر کے اندر اس بات کو بیان کیا گیا ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا۔ آپ دیکھ نہیں رہے کہ کیسے لوگ جو ہے فتح مکہ کے بعد لوگ جو ہے وہ جوک در جوک، فوج در فوج جو ہے وہ دین اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ تو یہ فتح مکہ کا دن جو ہے وہ در حقیقت دین اسلام کے غلبے کا دن ہے، اور فتح مکہ کا دن ہمیں بہت ساری چیزیں سکھاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان اور اعتماد کرنا سکھاتا ہے۔ دوسرے نمبر پر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل اطاعت کا درس دیتا ہے، اور تیسرے نمبر پر ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے جو بھی ہو جائے آپ نے حق اور سچ کا راستہ جو ہے وہ کبھی بھی نہیں چھوڑنا، فتح جو ہے وہ ہمیشہ حق اور سچ کے راستے کی۔ اور یہی وہ ساری چیزیں تھی جس نے ہمیں اتنی عظیم فتح سے ہمکنار کرایا، اللہ کی مدد ہے۔ مفتی صاحب مختصر وقت کی کمی کا خیال رکھتے ہوئے یہ بتا دیں کہ کچھ شرائط نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے بھی رکھی گئی تھی صلح حدیبیہ کے حوالے سے، وہ شرائط کیا تھی؟ اچھا، اس میں میں ایک چیز کا اضافہ کرنا چاہوں گا فتح مکہ کے حوالے سے۔ جب مکہ فتح ہوا تو وہاں کے جو کفار تھے، سردار تھے، وہ مکہ چھوڑ کر انہوں نے اپنے آپ سے کہا اور لوگوں سے کہا کہ اچھا ہوا ہمارے بڑے جو ہیں وہ آج کا دن دیکھنے سے پہلے دنیا سے چلے گئے۔ اچھا، یعنی مکہ کے فتح ہونے پر جس طرح کہ آپ نے پچھلے سوال کے اندر کہا تھا کہ ان کے کیسے جذبات تھے، یعنی ہجرت کے موقع پر فتح مکہ کے اوپر ان کے کیسے جذبات تھے۔ اور دوسرے نمبر پر دیکھا جائے جب مکہ فتح ہوا، اللہ کے پیارے رسول انتہائی عاجزی اور انکساری کے ساتھ مکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ آپ نے کالے رنگ کا امامہ پہنا ہوا، اس امامے کا ایک جو ہے نا وہ پلو وہ نیچے جو ہے وہ گرتا جا رہا ہے، انتہائی عاجز اور انکساری کے ساتھ۔ پھر آپ بیت اللہ شریف میں داخل ہوئے اور سیدنا عمر فاروق وہاں پر جتنی بھی مسافر تھیں آپ ان کو اتار رہے تھے۔ اللہ کے پیارے حبیب اپنے دستے مبارک سے چھڑی کے ساتھ جو وہاں پر بت تھے ان کو ساروں کو اتار رہے تھے۔ بیت اللہ شریف کو پاک کیا گیا، تصاویر سے پاک کیا گیا، بتوں سے پاک کیا گیا، اور اس کے بعد اللہ کے پیارے حبیب نے اور تمام جو صحابہ کرام ہیں انہوں نے شکرانے کے نوافل ادا کیے، اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب یہاں پر ایک بات بڑی سمجھنے والی ہے، وہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہے۔ وہ سیدنا بلال کے جن کو ان کا آقا جو ہے وہ تپتی ریت پر لٹایا کرتا تھا، ظلم و ستم کے پہاڑ جو ہے وہ اٹھایا کرتا تھا، آج وہ بلال ہے۔ اور جب اذان کا وقت ہوا اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا، مکہ مکرمہ جو حدود ہے اس کے اندر جگہ نہیں تھی، دل دھرنے کو جگہ نہیں تھی، اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا تم ایسا کرو بیت اللہ کی چھت پر کھڑے ہو جاؤ اور وہاں پر جا کر اذان کہنا شروع کر دو۔ جب انہوں نے سیدنا بلال کو بیت اللہ کی چھت پر چڑھ کر اذان کہتے ہوئے سنا تو انہوں نے کہا کہ پہلے والی بات تو اپنی جگہ پر تھی۔ انہوں نے جب بلال کو دیکھا تو اپنے آپ کو کوسنے لگے، اس نے کہا کہ واقعتاً ہم اچھے ہی کہتے تھے کہ ہمارے جو بڑے جو ہیں وہ یہ دن دیکھنے سے پہلے دنیا سے چلے گئے ہیں۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عزت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، جنہوں نے اسلام کے لیے قربانیاں دی ہیں، اسلام کے لیے سارے کا سارا کچھ کیا ہے، اللہ کی ذات ان کی تمام قربانیوں کی جزا دینے والی ہے۔ کتنی بڑی سعادت والی بات ہے، اور کائناتی عرضی میں یہ سعادت صرف اور صرف سیدنا بلال کو حاصل ہے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات مبارکہ میں ان کی طرف چہرہ انور کرتے ہوئے اور بیت اللہ شریف کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان دینے کا شرف حاصل کیا ہے۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عزت جو ہے وہ اسلام کے ساتھ ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ہمیں عزت نصیب ہو، اسے چاہیے کہ اپنے آپ کو، آپ نے اذان بلالی کا ذکر چھیڑ دیا ہے تو یہ واقعہ بھی ہم ضرور سنیں گے۔